somebody has a question, they know the rule. They have to raise the hand in this one. If nobody raises his or her hand there, Myra, you know where to raise the hand, not here. मैं इग्नोर करूंगा जब रूल्स फॉलो नहीं होंगे. You know my rules. क्योंकि मैं हर वक्त कैमरे में सबको नहीं देख रहा. याद रखो ये सिल्वा की क्लास नहीं है मायरा. यहाँ पर प्रेजेंटेशन और वो चीजें चल रही होंगी ना, तो मेरे लिए सबको देखना पॉसिबल नहीं है हर वक्त में. ओके, गो अहेड मायरा, आस्क योर क्वेश्चन. Assalamu alaikum, sir. वालेकुम अस्सलाम. Great to see you I again. hope everyone is fine. अल्हम्दुलिल्लाह. My बात आपने अभी 2 मिनट पहले कहा था कि ilm is basically the knowledge that we have gained on a piece of paper, नहीं, and मैंने now ये नहीं you कहा था. have to. No, don't misquote me. मैंने कहा था अच्छा, sorry. तालीम वो डिग्री Sorry. है, वो Okay. डिग्री that is just a door opener. अब बताओ आप आगे. Okay, so degree is basically a door opener for us. और फिर उसके बाद आपने कहा था कि ilm हासिल करना is basically what you require. तो ilm, what is the definition of ilm? Is it the knowledge of what Allah Ta'ala has given us? ओके, मारा वेरी गुड क्वेश्चन. ठीक है, मैंने आपको 5 दर्जे गिनवाए हैं. तालीम, इल्म इज इनकम्पसर ऑफ ऑल. ओके, हाउएवर वो जो इनकम्पस्ड इल्म है उसके 5 दर्जे हैं. तालीम जो आपने ले ली, ठीक है, फिर नॉलेज जो आपने लिया. अब उर्दू में नॉलेज की ट्रांसलेशन जो है वो इल्म ही होनी है, अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली, इसलिए मेरे पास और लफ्ज नहीं है. ठीक है, बट या उसको, क्योंकि तालीम को मैं इंफॉर्मेशन कहता हूँ, वो आपने इंफॉर्मेशन ले ली, उसके बाद आपने उस इंफॉर्मेशन के ऊपर नॉलेज लिया, फिर उसके बाद आपको शऊर आया. मसलन मैं इसकी एग्जांपल देता होता हूँ. पहले भी मैंने अपने उसमें ख्याल सिल्वा में आप थी उस वक्त जब मैंने सूरह फुरकान आयत नंबर 20 की एग्जांपल बताई थी, याद है हमारा? ठीक है, हाँ हाँ, ये पहले डिसाइड कर लो ये यस है या ये नो है. Sir, थी तो जरूर, लेकिन I'm forgetting the particular reference that you're quoting ओके, right now. चलो नो वरीज, मैं कोट अगेन कर देता हूँ. मुझे ये आयत बड़ी पसंद है, और मैं चूंकि ये आयत का मामला है तो मैं ये, चलो ठीक है, मैं तर्जमा तो अम्मा से अरबी पढ़े, मैं तर्जमे में बात करता हूँ. अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे पहले भी जो, मतलब उनको बता रहे हैं अपने पैगंबर को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि जो पहले भी अंबिया आए वो बाजारों में जाते थे, रिस्क कमाते थे. सो इससे एक चीज तो हमें ये पता चली कि हर इंसान की ड्यूटी है हलाल रिस्क कमाना. वो घर बैठ के रिस्क खाने की तवक्को नहीं रख सकता. अगर अपने महबूब तरीन अंबिया को, ठीक है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने घर बिठा के नहीं खिलाया, उनको भी कहा है कि जाओ मेहनत करो खाओ, तो हम घर बैठ के हाथ जोड़ के नहीं बैठ सकते. ठीक होगी बात. फिर उसके बाद कहते हैं जब बाजार आप जाएंगे या जब आप ये काम करेंगे, तो हमने बाज में से बाज को, अल्लाह कहते हैं हमने आपके लिए इम्तिहान बना दिया, एक दूसरे के लिए लोगों को इम्तिहान. मसलन मायरा, मैं आपका इम्तिहान हूं. मैंने कहा मायरा तुम्हारी ऐसी की तैसी. अब मायरा ने कहा अब मैं आपका इम्तिहान बना. ठीक है, नाउ इस वक्त आपका ये काम था कि आप उस इम्तिहान को इम्तिहान समझते हुए जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, मुझको अल्लाह ने उस तरीका भी बताया. कुरान में अल्लाह क्या कह रहे हैं कि जब जाहिलों से राब्ता करो तो क्या कहना चाहिए, कालू सलामा. ये सलाम करके वहां से निकल जाते हैं. मोमिनीन की डेफिनेशन में से एक डेफिनेशन है. ठीक है, तो वो जहालत में नहीं पढ़ते, बहस में नहीं पढ़ते. मोमिन कभी बहस में नहीं पड़ेगा. ठीक है, तो लेकिन अगर आपने लेट से आगे से मुझे कहा सर ऐसी क्या आपने, ये क्या बात हुई, तो अब आप मेरा इम्तिहान नहीं रही, अब आप मेरा इम्तिहान बन गई हो, मैं आपका इम्तिहान नहीं रहा. अब चूंकि अल्लाह जो है ना वो बड़े ही मुनसिफ हैं. ठीक है, तो वो क्या करेंगे कि आखिरत वाले दिन आप मेरे मायरा को और आपके सर को तराजू में डालेंगे. जिसका तराजू का पलड़ा भारी हो गया उसको दूसरे की नेकियां मिल जाएंगी और गुनाह उसके भी बढ़ जाएंगे. ठीक होगी बात. अच्छा, अगर आपने मेरा इम्तिहान बनी और मैंने आपके साथ वही सलूक कर दिया कि जो मुझे करना चाहिए था एज ए जेंटलमैन, ठीक है, तो मैं तो जीत गया अपने इम्तिहान में, मैं तो पास हो गया. उसके बाद अल्लाह कहते हैं कि जब तुम्हारा ये इम्तिहान हम लेंगे तो फिर तस्बिरून, क्या तुम सब्र करने वाले नहीं बनोगे? और सब्र करने वाले क्यों नहीं बनोगे? क्योंकि वो कहते हैं कि मैं अल्लाह ये जान लो कि तुम्हारा खुदा शुरू से लेकर आखिर तक सब जानता है, सब देख रहा है, उसको सब पता है क्या हो रहा है. तो जब ऐसा खुदा होगा तुम्हारा, तो क्या तुम सब्र नहीं करोगे? अच्छा, अब ये जो बात है, ये आयत पहले भी बहुत दफा पढ़ी मैंने, लेकिन इस आयत को आयत की तरह पढ़ना अलग था. जो शऊर अल्लाह ने दिया इस आयत को समझने का,
اس طرح سے وہ ایک الگ لیول کی بات جا کے آیا. اس کے لیے آپ کو ایک اچھے استاد کی ضرورت ہوتی ہے اللہ کے کرم کے علاوہ, لیکن اس سب سے بڑھ کے آپ کے اندر وہ جستجو ہونی, وہ خواہش ہونی کہ میں سیکھوں, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. سو میرا جو معاملہ ہے نا علم کا, دنیا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا بنانے کا فیصلہ کیا تو سب سے پہلی جو چیز بنائی تھی وہ کیا تھی مائرہ؟ قلم. قلم کس چیز کو سگنیفائی کرتا ہے؟ The knowledge that we have. علم. ٹھیک ہے. پہلی وہی نماز کی آئی تھی یا معاملات کی آئی تھی؟ اقرا. ہاں, اقرا کس کو سگنیفائی کرتا ہے؟ لرننگ کو. ٹھیک ہے, علم کو. جب یہ کائنات ختم ہو جائے گی تو آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ جو سب سے آخری چیز, اسرائیل اور جبرائیل کھڑے ہوں گے اللہ کے سامنے. اللہ پوچھیں گے اسرائیل سے کہ کیا رہ گیا, وہ کہیں گے وجہ الکریم جبرائیل اور میں. کہیں گے مجھے جبرائیل کی روح دے دو. 600 پروں کا جبرائیل سجدے کے بل گر جائے گا اللہ کے سامنے. پھر اللہ پوچھیں گے اب کیا رہ گیا, وہ کہے گا وجہ الکریم اور میں. کہیں گے اپنی روح بھی دے دو. اب اس کی وہ بھی چلا گیا اسرائیل. اب اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کلموں سے کہیں گے خاموش ہو جاؤ, دنیا سے علم اٹھا دیا جائے گا. ٹھیک ہے. سو علم سے دنیا بنی ہے, علم سے دنیا چلنی ہے. علم اٹھ گیا تو دنیا ختم. ٹھیک ہوگی بات. سب سے آخری چیز علم جائے گا. ناؤ آج ہم مسلمانوں کی جو یہ حالت ہے نا, یہ اس لیے ہے کہ ہمارا علم اٹھایا جا چکا ہے. ہم علم نہیں لے رہے ہیں, ہم تعلیم لے رہے ہیں, ہم ڈگریاں لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم جس کو اللہ کہتے ہیں نا متدبرون, ہم متدبرون نہیں رہے, ہم تھنکرز نہیں رہے, ہم سوچتے نہیں ہیں. جن کو اللہ کہتے ہیں نا یاقلون, عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں اس دنیا میں, اس کتاب میں, اس دنیا میں, اس سارے کیا کہنا چاہیے سسٹم میں. ہم وہ نہیں رہے. اچھا کہیں پر اللہ نے, مجھے نہیں ملا, آپ ہمارے ساتھ ایک عالمہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں, شاید وہ مجھے گائیڈ کر دیں. مجھے نہیں ملا آج تک کہیں پر بھی قرآن میں یا حدیث میں, جو میں نے جتنا پڑھا ہے, لیکن کہیں پر اللہ نے یہ نہیں کہا کہ دنیا میں مسلمان حکمران ہوں گے. لیکن علم والوں کی فضیلت بہت ہے. اور آپ اٹھا کے دیکھ لو ہسٹوریکلی ہمیشہ وہی قوم حاکم رہی ہے جس کے پاس علم رہا ہے یا نہیں؟ آج جیوز کو ہم کیوں کہتے ہیں کہ وہ حاکم ہے؟ آج یہودی کے پاس علم ہم سے زیادہ ہے. آج یہودی کا بچہ جو ہے نا وہ بیٹھ کے انوینشنز کر رہا ہے. میں نے ابھی اے آئی جو ہے نا آگمنٹڈ ریئلٹی کے, ابھی اے آئی کے آپ لوگ پچھلے 2-3-4 سال سے سننا شروع کیا ہوگا آپ لوگوں نے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ آئی ٹی کے لوگ بیٹھے ہیں. کیوں بلال, اے آئی کتنا پرانا کانسیپٹ ہے؟ ایٹ لیسٹ ڈیکیڈ اگو. مطلب نارمل, ہاں کامن لینگویج میں تو آپ کہہ سکتے ہیں, بٹ اوور آل ہاں جی مور دین اے ڈیکیڈ. مور دین اے ڈیکیڈ. میں نے 2011 میں I was about to launch a kiosk of 10 to 13, مصطفیٰ نے بھی کہا. ٹھیک ہے, of AI based games. ٹھیک ہے, ڈریگن کے نام سے گیم تھی, بورڈ تھا, اس بورڈ کے اوپر آپ اپنے موبائل سے, اس وقت موبائلوں میں اتنی ٹیکنالوجی نہیں تھی, ان کا سافٹ ویئر انسٹال کر کے وہ کرتا تھا. ٹھیک ہے, اور وہ میں نے 2011 میں سیمپل منگوائے تھے. کہاں سے آئے تھے؟ اسرائیل سے, دبئی میں. ٹھیک ہے. سو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ کیا سیکھ رہا ہے؟ الفا بے الفا ابا تا تالی تا تا تا. ٹھیک ہے, تو ہم آج ابا اور تاتا ہی سکھا رہے ہیں اس کو. سو میرا آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ دا کانسیپٹ, دا ڈفرنس آف دا کانسیپٹ آف علم اینڈ تعلیم, رائٹ.